जम्मू कश्मीर में इस वक्त एक ऐसा सरकारी हुक्मनामा ज़ेर बहस है जिसने तालीमी हलकों में इज़्तिराब, गुस्सा और सवालात की एक लहर दौड़ा दी है। इस हुक्म के तहत असातिज़ा यानी टीचर्स को न सिर्फ तदरीसी फ़राइज़ अंजाम देने हैं बल्कि स्कूलों के आसपास आवारा कुत्तों की सरगर्मियों पर भी नज़र रखना और रोज़ाना एक रिपोर्ट देना भी इनकी जिम्मेदारी बना दी गई है। यह फैसला और यह फरमान महज एक इंतजामी हिदायत नहीं बल्कि असातिज़ा के वक़ार, किरदार और रियासत की तरजीहात पर एक बड़ा सवालिया निशान बनकर उभरा है। जी हां, इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। हालांकि इस खबर पर, इस फरमान पर और जो नया फरमान असातिज़ा के लिए जारी किया गया है, इस पर तफसील से हम इससे पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन यह फरमान दरअसल हैरान करने वाला है। इस पर लगातार सवाल उठ रहे हैं। हमने इससे पहले जो भी इस पर स्टोरी की है, इस फरमान को हमने जिस तरह से कवर किया है, उस पर हमारे जो नाजरीन हैं, जो व्यूवर्स हैं, ज़्यादातर जाहिर सी बात है कि जम्मू कश्मीर से ही हमारे व्यूवर्स आते हैं और उन्होंने भी नाराज़गी जाहिर की है, क्योंकि एक ऐसा नोबल जिम्मेदारी, एक ऐसा पेशा, एक उस्ताद जो एक वक़ार होता है जिस ओहदे में, उस ओहदे को आपने दरअसल कहां से जोड़ दिया है। इस पर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। तफसील से हम दरअसल इसे जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे अहम सवाल ये उठता है कि इसके लिए जिम्मेदार कौन है। आखिर ये क्या रातों रात ये फरमान जारी कर दिया गया, या फिर इस फरमान के पीछे आखिर क्या कुछ चल रहा था, या जिन लोगों ने ये फरमान जारी किया उनके जहन में क्या कुछ चल रहा था, इसे भी हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन यह हुक्मनामा या फरमान क्या है, सबसे पहले इसे समझ लेते हैं, क्योंकि हुकूमत जम्मू कश्मीर की जानिब से जारी किए गए इस हुक्मनामे में असातिज़ा को हिदायत दी गई है कि वो स्कूलों के इर्द गिर्द आवारा कुत्तों की मौजूदगी, नक्ल हरकत और मुमकिना खतरात की निगरानी करें और इसकी रोजाना रिपोर्ट मुतालिका हुक्काम को भेजी जाए। बज़ाहिर मकसद तलबा की सलामती एक तरह से दिखता है या बताया जा रहा है, मगर तरीक़ेकार ने शदीद तनाज़ा खड़ा कर दिया है इस पूरे फरमान के पीछे। असातिज़ा का रद्द अमल बहुत शदीद है। असातिज़ा जहां एक तरफ नाराज हैं, वहीं इस फरमान को लेकर मायूस भी नजर आते हैं। तालीमी बिरादरी यानी असातिज़ा और खुसूसन रहबर तालीम, टीचर्स फोरम और इजैक ने इस फैसले को सख्ती से मुस्तरद किया है। फोरम के चेयरमैन और इजैक के वाइस प्रेसिडेंट खालिद रफीक के मुताबिक यह हुक्मनामा तौहीन आमेज, नाकाबिल कबूल और असातिज़ा की इज्जत नफ्स के खिलाफ है। असातिज़ा का कहना है कि इन्हें तदरीस, रहनुमाई और किरदार साजी के लिए मुकर्रर किया गया है, ना कि निगरानी या रिपोर्टिंग जैसे गैर तदरीसी कामों के लिए। और कुत्तों को भगाने के लिए, कुत्तों पर निगरानी करने के लिए, कुत्तों से बच्चों की हिफाजत के लिए यह काम दरअसल म्यूनिसिपैलिटी का है, यह काम दरअसल लोकल बॉडीज का है, और उन्हें या फिर इसके लिए बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन और तंजीमें होती हैं, उन्हें यह काम दरअसल दिया जाना चाहिए। आखिर असातिज़ा को यह काम किस तरह से दिया गया, क्योंकि असातिज़ा पर आप देखिए पहले ही बहुत ज़्यादा एक तरह से बोझ होता है। जब भी कोई लोकल इलेक्शन होते हैं या कोई भी इंतखाबात होते हैं, उसमें असातिज़ा की ड्यूटी लगाई जाती है। अगर कोई जनगणना होती है, कोई मतगणना होती है, किसी तरह का कोई सर्वे होता है, उसमें भी असातिज़ा की जिम्मेदारी, उनकी खिदमत ली जाती हैं। और अब यहाँ तक आप देखिए कि असातिज़ा को इतना ज़्यादा मतलब इस तरह से देखा जा रहा है कि उनकी खिदमत, कुत्तों को निगरानी रखने के लिए भी उनकी खिदमत ली जा रही हैं। दरअसल जहां पर यह एक बहुत तशवीशनाक फरमान है, वहीं पर एक मज़ाहिया फरमान भी एक तरह से दिखता है। और आप देखिए कि जो सुनता है, सबसे पहले तो उसके चेहरे पर एक तरह से हंसी आ जाती है कि आखिर ये फरमान किस तरह का है, किन लोगों ने ये फरमान जारी किया है, कहां से फरमान जारी हुआ है और क्या कुछ सोचकर यह फरमान जारी किया गया है, यह बहुत अहम है। लेकिन खालिद रफीक जो रहबर तालीम के चेयरमैन भी हैं, इजैक के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, उनका क्या कुछ कहना, उनका बयान हमने इससे पहले भी सुनवाया था, लेकिन उनका बयान बहुत अहम हो जाता है क्योंकि पूरी असातिज़ा बिरादरी एक तरह से नाराज है इस फरमान को लेकर, और अभी तक सरकार की तरफ से कोई कदम नहीं उठाया गया है, अभी तक इंतजामिया की तरफ से इस पर कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है। उनका बयान भी बहुत मुख्तसर में हम सुनवाई देते हैं।
حال ہی میں پونچھ میں چیف ایجوکیشن آفیسر کی جانب سے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا جس میں تمام نجی اور سرکاری اسکولوں کو یہ ہدایت دی گئی کہ وہ ایک نوڈل افسر کا انتخاب کریں جو اس علاقے میں یا اسکولوں کے آس پاس اسٹرے ڈاگ مینجمنٹ کا خیال رکھیں۔ حالانکہ جو ایجوکیشن منسٹر ہیں سکینہ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو پونچھ میں یہ حکم نامہ جاری کیا گیا ہے یہ سپریم کورٹ کہ حال ہی میں بیان جاری کی گئی جو گائیڈ لائنز ہیں اسی کے پس منظر میں یہ جاری ہوا ہے، جس میں مختلف محکمہ جات کو ایک نوڈل افسر کا انتخاب کرنے کو کہا گیا ہے تاکہ وہ اسکولوں میں، اسپتالوں کے آس پاس یا ریلوے اسٹیشنز ہو، بس اڈے ہوں یا باقی شہری مقامات ہیں وہاں کے آس پاس اسٹرے ڈاگ مینجمنٹ کا خیال رکھا کریں اور اس حوالے سے ایک نوڈل افسر کا باضابطہ انتخاب کریں۔ دراصل یہ تنازع صرف آوارہ کتوں کی نگرانی تک محدود نہیں بلکہ اس کے پیچھے چند بنیادی سوالات بھی ہیں۔ سب سے اہم یہ کہ پیشہ وارانہ وقار، جی ہاں، اساتذہ یا ٹیچر کی اگر بات کی جائے ایک باوقار پیشے سے وابستہ ہوتے ہیں، ایسے فرائض سونپنا جو ان کے بنیادی کردار سے مطابقت نہ رکھتے ہوں ان کی سماجی حیثیت کو مجروح کرتے ہیں۔ اساتذہ کو یہ خوف لاحق ہے کہ معاشرے میں حتیٰ کہ طلبہ کے درمیان انہیں کتوں کا نگراں جیسے القابات سے پکارا جا سکتا ہے جو نہ صرف دل آزاری بلکہ پیشے کی بھی بہت بڑی توہین ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا بلدیاتی ادارے، محکمہ صحت عامہ یا مقامی انتظامیہ اس مسئلے سے نمٹنے میں ناکام ہو چکی ہے کہ یہ بوجھ اب اساتذہ پر ڈال دیا گیا ہے؟ یہ بھی بہت بڑا سوال ہے اور حکومت کی ترجیحات پر بھی سوال اٹھتے ہیں۔ اگر آوارہ کتوں سے خطرات واقعی سنگین ہیں تو اس کے لیے مخصوص محکمے ہیں، تربیت یافتہ عملہ ہے اور سائنسی حل موجود ہیں جیسے نسبندی، ویکسینیشن اور بلدیاتی مہم۔ اساتذہ کو اس دائرے میں لانا اس تاثر کو تقویت دیتا ہے کہ حکومت آسان ہدف تلاش کر رہی ہے نہ کہ کوئی مؤثر اس کا حل۔ اور ایسے میں آپ دیکھیے کہ یہ بھی بہت اہم سوال ہے کہ یہ حکم کس افسر یا کس سطح کی انتظامیہ نے جاری کیا ہے۔ کیا اس سے پہلے اساتذہ یا ان کی نمائندہ تنظیموں سے مشاورت کی گئی؟ کیا اس کے قانونی اور اخلاقی مضمرات پر غور کیا گیا؟ کیا اساتذہ کا مطالبہ ہے کہ حکومت نے صرف اس حکم کو فوری طور پر واپس لے بلکہ ایسے افسران کے خلاف سخت کارروائی کرے جنہوں نے بغیر سوچ سمجھے یہ فرمان جاری کیا ہے؟ اور آپ دیکھیں کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے اگر واپس نہ لیا گیا، کیونکہ اساتذہ میں بددلی اور مایوسی بڑھے گی، تعلیمی ماحول متاثر ہوگا، احتجاجی تحریکیں زور پکڑ سکتی ہیں، حکومت اور تعلیمی برادری کے درمیان اعتماد کا بحران گہرا ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے یہ معاملہ آوارہ کتوں کی نگرانی سے کہیں آگے جا چکا ہے۔ یہ اساتذہ کے احترام، انتظامی سنجیدگی اور حکمرانی کے ترجیحات کا امتحان بن چکا ہے۔ اگر حکومت واقعی تعلیم اور اساتذہ کو سماج کا ستون سمجھتی ہے تو اسے ایسے فیصلوں پر نظر ثانی کرنی ہوگی، ورنہ یہ جو فرمان ہے، یہ جو حکم نامہ ہے، نہ صرف ایک انتظامی غلطی بلکہ ایک اخلاقی لغزش کے طور پر ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اور جب یہ معاملہ نکل کر سامنے آئے گا تب انتظامیہ اور سرکار کی نااہلی بھی ایک طرح سے کھل کر سامنے آ جائے گی۔ اس پر لیکن جو ہمارے ناظرین ہیں، آپ کیا کچھ سوچتے ہیں؟ اس سے پہلے کہ بھی ہے ہماری رپورٹ میں ہزاروں کی تعداد میں آپ نے کمنٹ کیے ہیں، تبصرے کیے ہیں، اور اسی کمنٹ اور تبصرے کی بنیاد پر ہم نے سوچا کہ اس پر ایک رپورٹ اور تیار کی جائے، کیونکہ ابھی تک سرکار یا انتظامیہ کی طرف سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہے۔ آپ کیا کچھ سوچتے ہیں؟ کیا یہ جان بوجھ کر اساتذہ پر دباؤ بنانے کے لیے، ان پر ایک طرح سے اور زیادہ بوجھ ڈالنے کے لیے اس طرح کا غیر معیاری جو ایک کام ہے، جو ذمہ داری ہے وہ سونپی گئی ہے، یا پھر اس کے پیچھے کچھ اور کار فرما ہے؟ کیا کچھ آپ سوچتے ہیں؟ اپنا جو تبصرہ ہے، جو آپ کا کمنٹ ہے، وہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔